लगता रहेगा। रब्बे काबा की कसम, आपके घर में बहुत दौलतें होंगी। रब्बे काबा की कसम, आपके घर में फ्रिज भी होगा, बेहतर सामान भी होंगे। लेकिन याद रखना, रमजानुल मुबारक के महीने में आपके घर में आपका बेटा अगर नाफरमानी करता है रब की, यकीन जानो वो आपकी भी नाफरमानी कल होके करेगा, आपको पूछने वाला नहीं होगा कि तमाम लोग। लेकिन यहाँ पर अगर 500 लोग हैं या 200 लोग हैं या 1000 लोग हैं, मुझे यकीन है इस बात पर कि 80% लोगों की फजर की नमाज छूट जाती होगी। क्या फ़ायदा ऐसे जलसों से? क्या फ़ायदा? दुनिया में सबसे कीमती अगर कोई चीज़ है मेरे भाइयों, वो चीज़ वक्त है। अस्मनु मिनल ज़हब, ये सोने से भी ज़्यादा कीमती है। द टाइम बेटर देन गोल्ड, ये जो टाइम है, ये जो वक्त है, ये जो समय है, ये गोल्ड से भी ज़्यादा, सोने से भी ज़्यादा कीमती है। प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और ख़ुद परवरदिगार आलम ने एक एक चीज़ की टाइमिंग बनाई। जुमा कब पढ़ना है, सूरज कब निकलता है, ज़ोहर की नमाज कब पढ़नी है, असर की नमाज कब पढ़नी है, मगरिब कब पढ़नी है, इशा कब पढ़नी है, रमज़ान का चांद कब निकलेगा, इफ्तार कब करना है, सहरी कब करनी है। लेकिन नौजवानों, कान खोल कर सुनो कि मुसलमान एक ऐसी नादान कौम बन चुकी है कि जिसके पास सारे चीज़ों की अहमियत तो है लेकिन वक्त की कोई अहमियत नहीं, कोई अहमियत नहीं। पूरी रात जलसा करेंगे, पूरी रात बातें करेंगे। अरे भाई, वाज तो सुनते हैं लेकिन हम अमल करते नहीं, गर अमल करते तो हम पर दिन बुरे आते नहीं। एक मौलवी साहब को बुला लेते, 2-3 उलमा को बुला लेते, तकरीरें सुन लेते 2-2 घंटा, मगरिब से शुरू करते, रात 10 बजे प्रोग्राम ख़त्म करते, रब से दुआएं करते, या अल्लाह इससे पहले जो हमारी ज़िंदगी थी उसमें तब्दीली अता फरमा, जो हमने बातें सुनी है उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। फजर में अज़ान होती, आप सबसे पहले मस्जिद में जाते, अल्लाह को याद करते, कहते परवरदिगारा आज से पहले की जो ज़िंदगी थी, या अल्लाह मैं उस पर तौबा करता हूँ, मैं शर्मिंदा हूँ। आज मैंने मौलाना की तकरीर सुनी है, मन तरक अस्सलात मुतअम्मिदन फ़क़द कफ़र, जो उसने जानबूझकर नमाज छोड़ी उसने कुफ्र का काम किया। परवरदिगारा ज़िंदगी में मैंने बहुत सारी नमाज़ें छोड़ी है, अब मैं तौबा करता हूँ, मेरी तौबा कबूल कर ले। लेकिन ऐसा नहीं होता है। तकरीर सुनते हैं, तकरीर सुनने के बाद सबसे पहले जो हय्या अलस सलाह की आवाज़ हमारे कानों से टकराती है, टकराती रह जाती है और हम रज़ाई तान कर, लिहाफ तान कर सोए रह जाते हैं। क्या फ़ायदा मेरे भाइयों? कोई फ़ायदा नहीं। इसलिए मिजाज को बदलिए। पहले हुआ करता था, रातें मुफ्त में हुआ करती थी। अगर आप टीचर हैं, कल क्लास में पढ़ाना है, आपने रात भर जलसा किया, पूरी रात जगाई की, कल आपको दर्स कुरान देना है, मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ वो मुफस्सिर कुरान भी अगर होगा हक़ अदा नहीं कर सकता। रात जलसे में बिताइए, मुताला कब किया है, आंखों में नींद का गलबा होगा, सही से कुरान की तफसीर नहीं कर सकता है। उस दिन की अगर वो कमाई ले रहा है तो नाजायज़ है उसके लिए। आप टीचर हैं, हक़ अदा नहीं कर पा रहे हैं, आपको नींद आ रही है, जो आपके लिए फ़र्ज़ मनसबी है उसकी आपको तनख्वाह मिल रही है, लेकिन जलसे के चक्कर में जो आपको मुस्तहब काम है, दीन का एक काम है, आप कर लें तो अच्छा, नहीं कह रहे तो कोई गुनाह नहीं। इसके चक्कर में हलाल रोज़ी जिसको आप अपने हल्क से नीचे उतारते हैं, जिसकी बुनियाद पर आपकी दुआएं कबूल होती हैं मेरे भाइयों, आपने अपने जिस्म के नाजायज़ और हलाल नहीं बल्कि हराम तरीके से कमाए हुए पैसों से आपने अपने जिस्म की परवरिश की है और आप चाहते हैं कि आपकी तौबा कबूल हो जाए, आपकी दुआ कबूल हो जाए। नहीं मेरे भाइयों, रात में आप तकरीरें सुनते हैं, दिन में जाकर आप हलाल कमाई के बजाय, उस कमाई को हलाल करने के बजाय आप हराम तरीके से हाज़िरी पूरा करते हैं। मेरे भाइयों इस मिजाज को बदलिए। आइंदा से मौका मिले अगर आपको जलसा करने का, अगर मौका मिले तो इसको जलसा को जलसा बनाइए, बायसे खैर बनाइए, और जगाई का मामला मत बनाइए, वरना नहीं तो वह दिन दूर नहीं कि ये सिर्फ कानों की अय्याशी का मसला बनकर रह जाएगा। और जलसों में खबरदार, जलसों में अगर आपने उलमा को नहीं बुलाया, मुस्तनद उलमा किराम को नहीं बुलाया, काबिल उलमा किराम को नहीं बुलाया, आपने सिर्फ गाने वालों को बुलाया, आपने किस्से कहानियों वालों को बुलाया, तो सुनिए, किस्से और कहानियों से दिल में नफरतें पैदा होती है, फिर आपका दिल पत्थर की तरह हो जाता है। औ अशद्द क़स्वा, कुरान कहता है कि पत्थर से भी ज़्यादा सख्त हो जाता है। फिर मौलवी साहब की बात भी किसी काम की नहीं।
اور حافظ جی کی بات بھی کسی کام کی نہیں، شیخ الحدیث صاحب کی بات بھی دل پہ اثر نہیں کرتی ہے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ ہم لوگ رسیا ہو گئے ہیں کانوں کے، خوبصورت بات ہوگی، لہرائی ہوئی تقریر ہوگی، سننے میں مزہ آئے گا تو کانوں ہی تک رہ جائے گا مولانا صاحب، لیکن جب بات دل میں آپ کی جائے گی، کون سی بات دل میں جائے گی؟ جو قرآن کی ہوگی، جو حدیث کی ہوگی۔ حدیث و قرآن کون پیش کریں گے؟ جو مستند علماء کرام ہیں، تب وہ قرآن کی صحیح تفسیر بھی کریں گے اور صحیح احادیث کی روشنی میں تقریر بھی کریں گے۔ اگر ایسا نہیں ہوتا ہے تو کہیں نہ کہیں اگر قصے کہانیوں کے ذریعہ ان جلسوں کی پرورش ہوتی ہے میرے بھائیوں، تو کان کھول کر سن لو، جلسے میں اگر اس طرح کی کانوں کی عیاشی کا سامان آپ فراہم کرتے ہیں اور معاشرہ بگڑتا چلا جائے گا تو کل قیامت کے میدان میں اللہ رب العزت آپ سے سوال کرے گا کہ یہ جلسہ اصلاح معاشرہ کے لیے تھا، تم نے ان کو کانوں کی عیاشی کا اڈا بنا رکھا ہے۔ آج ضرورت ہے اس بات کی کہ وقت کی اہمیت کو آپ سمجھیں، جلسوں کو کانوں کی عیاشی کا ذریعہ نہ بنائیں، بلکہ جلسوں کو دل کو نرم کرنے کا، قرآن و حدیث پر چلنے کا، اصلاح معاشرہ کا، جو برائیاں ہیں اس کو ختم کرنے کا، جو محکمات ہیں اس کو لاگو کرنے کا، جو منکرات ہیں اس سے روکنے کا ذریعہ بنائیں۔ اگر یہ ذریعہ بنائیں گے تو آپ مصلحین میں سے ہوں گے۔ اگر آپ ایسا نہیں کرتے ہیں اور کچھ لوگ منمانی کرتے ہیں تو یاد رکھیے کل قیامت کے میدان میں اور اس دنیا میں بھی آپ بخشے نہیں جائیں گے۔ صالحین کی نیکی آخرت میں تو ملے گی، لیکن دنیا میں جب آگ لگتی ہے میرے بھائی، کسی گاؤں میں جب آگ لگتی ہے تو آگ نہیں دیکھتی ہے کہ یہ گھر مولوی صاحب کا ہے، مفتی صاحب کا ہے، نمازی صاحب کا ہے، شرابی کا ہے، جواری کا ہے، قماری کا ہے۔ آگ دیکھتی ہے؟ بولیے، میں بہت دھیرے سے بول رہا ہوں، سمجھا کے بول رہا ہوں۔ دیکھتی ہے آگ؟ نہیں دیکھتی ہے نا، آگ نہیں دیکھتی ہے گھر کس کا ہے، نہیں دیکھتی آگ۔ اسی طرح سماج میں اگر برائی آئے گی، کسی کے جانب سے بھی آئے، تو اس برائی کا اثر اچھے لوگوں کے گھر میں بھی داخل ہوگا، اس برائی کا اثر برے لوگوں کے گھر میں بھی داخل ہوگا۔ اس لیے جو اچھے لوگ ہیں وہ اپنے کان کھڑے کر لیں اور آج سے ہوش کے ناخن لیں کہ اگر سماج میں کہیں بھی برائی ہوتی ہے اور آپ یہ کہتے ہیں کہ میں مسجد کے کونے میں بیٹھ کر اللہ اللہ کر رہا ہوں، میں اپنے کام میں مشغول ہوں، تو خبردار صرف اس کام سے چلنے والا نہیں ہے۔ وَلَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، جب تم میں سے کسی پر اللہ کا عذاب آئے گا، وَلَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، جب بھی کوئی ظلم کرے گا اور اس پر اللہ کی گرفت ہوگی تو اللہ کا عذاب کسی اچھے اور برے کا فرق نہیں کرے گا، سب کو اپنی چپیٹ میں لے لے گا، جس طرح سے آگ آتی ہے اور سب کو اپنے چپیٹ میں لے لیتی ہے۔ میرے بھائیو، رسمی چیزوں سے تھوڑا باہر نکلیے، آپ قرآن و حدیث کے حاملین ہیں، قرآن و حدیث پہ عمل کرنے والے لوگ ہیں، آپ ہی لوگ اس طرح سے کریں گے تو دنیا کی آپ امامت کیسے کریں گے؟ آج دنیا منتظر ہے، آج دنیا دیکھنا چاہتی ہے کہ قرآن کیا کہتا ہے، حدیث کیا کہتی ہے، اہل حدیث کیا کر رہے ہیں۔ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ اہل حدیث، آپ اہل حدیث جس کو اس وقت کی امامت کرنی چاہیے تھی، یہ اہل حدیث جس کو بتانا چاہیے تھا کہ توحید یہ ہے، جس کو بتانا چاہیے تھا کہ شریعت یہ ہے، جس کو بتانا چاہیے تھا کہ صحیح راستہ یہ ہے، آج اسی اہل حدیث کے معاشرے میں اپنے لوگ ہیں، مجھے کھل کر کہنے میں کوئی جھجک نہیں ہے، آج ان اہل حدیثوں کے گاؤں میں گھس جائیے، ان کی شادیوں میں چلے جائیے، ان کی محفلوں میں چلے جائیے، تو تمام برائیاں جو بدعتیوں کے ہاں ہوا کرتی تھی ہمارے اہل حدیثوں کے ہاں درائی ہے۔ یہ عبرت کا مقام ہے، آپ کو سوچنا پڑے گا کہ ہمارا معاشرہ کہاں سے کہاں پہنچ گیا ہے۔ اگر آپ نہیں سوچتے ہیں تو آپ کو اہل حدیث کہلانے کا کوئی حق نہیں۔ میں بات لمبی نہیں کروں گا، مختصر باتیں کر کے آپ سے رخصت ہو جاؤں گا۔ میں چاہتا ہوں کہ آج سے آپ تہیہ کریں کہ آئندہ جو بھی جلسہ کریں گے عمل کرنے کی نیت سے کریں گے۔ انشاءاللہ کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ انشاءاللہ کریں گے۔ ہاتھ اٹھائیے، کتنے لوگ عمل نہیں کریں گے؟ یہ لوگ عمل نہیں کریں گے۔ بھائی اردو سمجھتے ہیں نا؟ میں نے کہا کتنے لوگ عمل نہیں کریں گے؟ سارے لوگوں نے ہاتھ اٹھا دیا۔ نہیں سنا تھا۔ اچھا عمل کریں گے، انشاءاللہ عمل کریں گے۔ بیچ میں خالی تھوڑا لوگ آگے آئیے، بیٹھ جائیے، تھوڑا بیٹھ جائیے۔ تھوڑی بات نوجوانوں، کچھ میں آپ سے بھی مخاطب ہو جاؤں گا۔ ماشاءاللہ، من بنا للہ مسجدن، مسجد کا چندہ ہو رہا ہے، دیتے رہیے۔ یہ بھی ایک اچھی چیز ہے۔ آپ لوگ ایک اور چیز کے رسیا ہو گئے ہیں بھائی، کہ فلاں صاحب آئیں گے اور نام لیں گے، اس کے بعد ہم پیسہ دیں گے تاکہ خوب تالیاں بجے، خوب نعرے لگے۔ اگر آپ نے
اپنے نام پر دنیا ہی میں نعرہ لگوا لیا تو آخرت کے لیے بچا کیا آپ کے پاس؟ مسجد میں چندہ دے رہے ہیں، ریاکاری کریں گے آپ، فلاں آئے گا تبھی دیں گے، نہیں دیتے رہیے بھائی، اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ کے رجسٹر میں نوٹ ہو رہا ہے نا۔ اگر آپ نے 5,000 روپے دیا، مائک میں اعلان نہیں ہوا، اشعار میں کہہ کر کے اور گا کر کے آپ کے نام کے ساتھ اعلان نہیں ہوا، تو آپ کو لگتا ہے کہ میرے دل کو تسلی نہیں ملی۔ اگر یہ جذبات سے آپ چندہ دے رہے ہیں، اس چندے کی مسجد کو کوئی ضرورت نہیں اور آپ کو کوئی فائدہ ملنے والا نہیں۔ ورنہ تو آپ اللہ کے واسطے 1 روپے دیتے ہیں، 1,000 روپے دیتے ہیں، 1,00,000 روپے دیتے ہیں، اگر آپ کی نیت میں یہ ہے کہ یہ مسجد میں جائے گا، اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ کے رجسٹر میں نوٹ ہو رہا ہے، تو دنیا میں بھی فائدہ ہے اور آخرت میں تو فائدہ ہی فائدہ ہے۔ نظریات کو بدلیے، میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں، پرانے ڈھرے کو آپ بدلیے۔ آئیے قرآن و حدیث کی روشنی میں میں آپ سے چند ضروری باتیں کروں گا، نوجوانوں سے بھی اور نوجوانوں کے پتاؤں سے بھی، ان کے باپ سے بھی، 2 آدمی سے 2 باتیں کروں گا، پھر میں اپنی بات ختم کر دوں گا۔ لیکن اس سے پہلے میں ایک چیز آپ کو بتانا چاہتا ہوں، میں نے آج جلسے میں قرآن کریم کو اپنے ساتھ لایا ہے، قرآن کریم کو اپنے ساتھ لایا ہے۔ مسجد میں بیٹھے مطالعہ کر رہا تھا، میں سوچا چند منٹ بولنا ہے چونکہ جلدی شیخ کے ساتھ نکلنا ہے۔ میں نے یہ سوچا کہ قرآن پڑھ رہا تھا، اس میں 1-2 چیز میری نظر سے گزری، میں نے چاہا کہ آج یہی آپ کے حوالے کر دوں، اور اس میں کچھ میٹیریل نوجوانوں کے لیے بھی ہے، کچھ بوڑھوں کے لیے بھی ہے، من جملہ قرآن تو سبھی کے لیے ہے۔ میرے بھائیوں، یہ کیا ہے؟ یہ قرآن ہے، یہ قرآن ہے۔ یہ اتنے لوگ بیٹھے ہوئے سچائی سے بتائیں کہ آج کتنے لوگوں نے آج دن بھر میں فجر سے اب تک قرآن کی تلاوت کی ہے، خواہ وہ 1 آیت کیوں نہ ہو؟ ایک انسان بتا دیجئے، ایک انسان ہاتھ اٹھائیے۔ بڑی مصیبت ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ قبول کرے، اللہ قبول کرے۔ ایک بندہ ملا۔ دیکھیے اگر اس طرح بھی نہیں ہوگا نا تو قیامت برپا ہو جائے گی۔ ایک بندہ ملا۔ افسوس کا مقام یہ ہے میرے بھائیوں کہ یہ کتاب جو کتاب ہدایت ہے، ہم نے اس کو طاق نسیاں پہ رکھ دیا ہے۔ رمضان آئے گا تو دیکھا جائے گا۔ کچھ لوگوں نے اس کو میتوں کے لیے خاص کر رکھا ہے، کوئی مریں گے تو قرآن پڑھا جائے گا، باقی زندگی میں کوئی پڑھنے کے لیے تیار نہیں۔ اگر آپ مسلمان ہیں تو کیا قرآن کے بغیر مسلمان ہو جائیں گے؟ اچھا، کوئی ایک آدمی اگر قرآن کے خلاف ایک لفظ بول دے تو سب سے پہلے ہی نوجوان دوڑ کے جائیں گے مارنے کے لیے۔ کوئی اگر قرآن جلا دے گا یا خبر آئے گی آپ کو تو یہ سارے لوگ چھوٹ پڑیں گے، لیکن اس کو پڑھنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ یہ افسوس کی بات ہے کہ نہیں ہے۔ مسلمانوں میں سنجیدگی کے ساتھ ایک جملہ آپ جیسے خوبصورت سامعین کے حوالے کرتا ہوں، یاد رکھنا آپ کی زندگی کا سب سے خوبصورت دن وہ ہے، سب سے بابرکت دن وہ ہے جس دن کا آغاز آپ نے نماز کے بعد، فرائض کے بعد قرآن کریم کی آیتوں سے کیا ہے، خواہ ایک آیت کو نہ ہو، اور پھر اس کی وجہ سے آپ اس کی برکتیں اپنی زندگی میں، اپنے دن میں، اپنے اوقات میں پائیں گے۔ اور دوسرا جملہ نوٹ کرنا، آپ کی زندگی کا سب سے خطرناک دن وہ ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کا عذاب آپ پر مسلط ہو جائے اور اس کو روکنے کے لیے کوئی چیز نہ ہو۔ سب سے خطرناک دن آپ کی زندگی کا وہ ہے کہ 24 گھنٹہ آپ کے دن کا گزر جائے اور اس 24 گھنٹے میں ایک بھی آیت کی آپ نے تلاوت نہ کی ہو۔ مسلمان ہو کر ایک بھی آیت 1 منٹ بھی نہیں لگتا ہوگا۔ اگر اتنی بھی آپ کو فرصت نہیں ہے تو اپنے آپ کو مسلمان کہلانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ قرآن سے اپنے آپ کو جوڑیے، احادیث مبارکہ سے اپنے آپ کو جوڑیے، تب جا کے آپ کو زندگی میں بھی سکون ملے گا، آخرت میں بھی سکون ملے گا۔ اگر آپ نے قرآن کریم سے اور احادیث نبویہ سے اپنے آپ کو دور کر لیا تو کان کھول کر سن لیں، اس زندگی میں بھی آپ کو سکون نہیں ملے گا، آخرت میں بھی سکون نہیں ملے گا۔ در حقیقت آپ نے اس قرآن کو بہت ہلکے میں لے رکھا ہے، اس قرآن کو آپ نے بہت ہلکے میں لے رکھا ہے، لیکن قرآن کہتا ہے، بھائی صاحب تھوڑا خاموش ہو جائیں، لیکن قرآن کہتا ہے، قرآن کیا کہتا ہے کہ میں آسان نہیں ہوں، اتنا آسان نہیں ہوں جتنا تم لوگوں نے آسان سمجھ رکھا ہے۔ قرآن کہتا ہے، یہ دیکھیے، یہ سورہ حشر ہے، یہ سورہ حشر ہے، سورہ حشر کی
یہ آیت ہے بہت ہی مشہور آیت ہے. آیت نمبر ہے 21. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية اللہ. اے لوگو، اور خاص طور پر ابھی قرآن مخاطب ہے آپ مسلمانوں سے. قرآن کہتا ہے اے لوگو مجھے ہلکے میں مت لینا، ایسی غلطی کبھی مت کرنا. جن لوگوں نے غلطی کی ہے کلام اللہ کے ساتھ، اس کا انجام بہت بھیانک ہوا ہے. میں بہت سخت ہوں، بہت ہی سخت ہوں. قرآن کہتا ہے لو انزلنا هذا القرآن. گھر جانا پڑھنا کل کہ قرآن نے کیا کہا ہے. یہ سورہ حشر کی آیت نمبر 21 میں قرآن کہتا ہے لو انزلنا هذا القرآن. پروردگار عالم فرماتے ہیں لوگوں کان کھول کر سن لو. لو انزلنا هذا القرآن، اگر میں اس قرآن کو کسی انسان پر نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے قلب اطہر پر نہیں، لو انزلنا هذا القرآن على جبل، ہمالیہ پہاڑ پر بھی اگر میں اتار دیتا یا کسی بھی پہاڑ پر میں اتار دیتا، لرأيته، تو تم اسے دیکھتے، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية اللہ. اللہ کے ڈر سے، کلام اللہ کے ڈر سے یہ پہاڑ جھک جاتا، پست ہو جاتا، ریزہ ریزہ ہو جاتا. لیکن تمہارے اوپر اے لوگو، اے مومنوں، اے مسلمان کی اولادوں، اے مسلمان کے بیٹے اور بیٹیوں، تمہارا دل اتنا سخت ہو گیا ہے کہ وہ قرآن جو کسی پہاڑ پر اترتا تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا، لیکن تمہارے گھر میں رکھا ہے، تمہارے سر میں رکھا ہے، تمہارے موبائل میں، تمہارے جیب میں رکھا ہے، دل سے بہت قریب ہے، لیکن تمہارا دل پگھلتا بھی نہیں ہے. کیا پتھر سے بھی زیادہ تمہارا دل سخت ہو گیا ہے؟ میرے بھائیوں، قرآن کریم کی اس بات کو قرآن کریم کی ایک دوسری آیت اور کلیئر کرتی ہے کہ آپ اگر یوں ہی سمجھ رہے ہیں کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل کرتا تو پہاڑ اللہ کے ڈر سے پست ہو کر ریزہ ریزہ ہو جاتا، یہ صرف ایک تھنکنگ ہے، ایک نظریہ ہے، کانسیپٹ ہے، تو یہ رانگ ہے، یہ غلط ہے، بلکہ یہ حقیقت ہے کہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا. قرآن کی ایک آیت کی تفسیر کیا حضرت، ایک آیت کی تفسیر دوسری آیت کرتی ہے، ایک آیت کا خلاصہ دوسری آیت پیش کرتی ہے. قرآن کریم میں جو سورہ حشر کی آیت نمبر 21 میں یہ کہا گیا، اللہ نے کہا کہ اگر میں قرآن کو نازل کرتا کسی پہاڑ پر تو میرے خوف کی وجہ سے یہ پہاڑ پست ہو کر ریزہ ریزہ ہو جاتا، ٹکڑا ٹکڑا ہو جاتا. تو دوسری آیت میں آپ ذرا سمجھیں کہ فی الواقع یہ ایسا ہو جاتا. کیسے؟ موسیٰ علیہ السلام کا نام سنا ہے آپ لوگوں نے؟ نہیں سنا ہے موسیٰ علیہ السلام کا نام؟ اپنے نوجوانوں کو بتائیے یہ نبیوں کے نام، صحابہ کے نام، صحابیات کے نام بتائیے آپ. موسیٰ علیہ السلام اولو العزم پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر ہیں، جلیل القدر نبی ہیں، اور عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے کے ہیں. وہ ڈائریکٹ اللہ تبارک و تعالیٰ سے بات کیا کرتے تھے، کلیم اللہ بات کیا کرتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بلایا، کہا کہ موسیٰ میں نے فلاں جگہ فلاں وقت میں الی میقاتنا تم کو بلایا ہے، آپ آ جانا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یا اللہ اس سے بڑھ کر بات کیا ہوگی، اور آپ نے بلایا ہے میں نہ جاؤں. موسیٰ علیہ السلام کہا کہ ٹھیک ہے میں چل رہا ہوں. اپنی قوم کو اپنے بھائی کے حوالے کیا، چلے گئے پہاڑ پر جہاں مقرر ہوئی تھی بات کے یہاں پر آنا ہے اور فلاں ٹائم آنا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام وہاں پہنچے. پہنچنے کے بعد کہا کہ پروردگارا، اے میرے اللہ، میں تو ہمیشہ آپ سے بات کرتا ہوں، یہ کسی اور نبی کو حاصل نہیں ہے، اور آپ بھی مجھ سے بات کرتے ہیں. یہ اعجاز، یہ شرف صرف مجھے حاصل ہے، یہ کسی اور نبی کو حاصل نہیں. لیکن اے اللہ، آج میری ایک خواہش ہے، آج میری ایک خواہش ہے، اور وہ خواہش یہ ہے کہ آج تو مجھے اپنا دیدار کرا دے، تو مجھے دکھا دے. یا اللہ تو کیسا ہے، تو کس طرح کا ہے، تیری ذات کیسی ہے، تیرا جلوہ کیسا ہے، تیرا نور کیسا ہے، یا اللہ میں دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ نے کہا اے موسیٰ لن ترانی، تم مجھے نہیں دیکھ سکتے، لن ترانی، تم مجھے نہیں دیکھ سکتے. اس کی اگر تفصیل آپ جاننا چاہتے ہیں تو یہ دیکھیں سورہ اعراف آیت نمبر 143.
जाइए अपने किसी मौलवी को पकड़िए, मस्जिद में बैठिए कल उनके साथ, कहिए कि मौलाना बताइए कल तनवीर क्या बोल के गए हैं, ज़रा समझाइए तफसील से, पूरा वाक़या सुनिए, मज़ा आएगा आपको। कुरान पढ़िए, आपकी ज़िंदगी में रोशनी मिलेगी। जहाँ भटक रहे हैं सीधा रास्ता मिलेगा आपको। ज़िंदगी में सुकून नहीं है, सुकून मिलेगा मेरे भाइयों आपको। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह मेरा दीदार, अपना दीदार करा दीजिए। अल्लाह ने कहा लन तरानी, तुम बर्दाश्त नहीं कर सकते। इन्होंने ज़िद किया कि नहीं अल्लाह दिखा दीजिए, अल्लाह दिखा दीजिए। अल्लाह ने कहा कि वाकई तुम्हारी अगर यही ख्वाहिश है तो ये पहाड़ है तुम्हारे सामने। ये क्या है? पहाड़ है तुम्हारे सामने, उस पहाड़ की तरफ देखते रहो। मैं अभी अपना जलवा डायरेक्ट तुमको नहीं दिखाऊंगा, बल्कि इस पहाड़ पर डालूंगा, तुम उस पहाड़ की तरफ देखते रहो। अगर पहाड़ का जलवा जो कि मेरे जलवे का अक्स होगा, अगर तुम उसको देख लोगे, बर्दाश्त कर लोगे तो मुझे देख पाओगे, और नहीं अगर देख पाओगे, नहीं बर्दाश्त कर पाओगे तो मुझे नहीं देख सकते। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा बहुत अच्छी बात, ए परवरदिगार आलम, आप अपना जलवा उस पहाड़ पर डालिए और मैं देख रहा हूँ, और मैं देख रहा हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने उस पहाड़ पर अपना जलवा डाला। मूसा अलैहिस्सलाम देखते रहे और बेहोश होकर गिर पड़े, और पहाड़ जल गया, और पहाड़ जल गया। अब दोनों आयतों को, सूरह आराफ की आयत नंबर 100 भूल जाएंगे तो कैसे होगा, 143 इतनी जल्दी भूल जाएंगे तो कैसे होगा भाई? नहीं होगा ना। उसने कहा वलम्मा जा मूसा लिमीकातिना व कल्लमहु, और जब मूसा अलैहिस्सलाम आए जहाँ रब ने बुलाया था, जिस वक्त बुलाया था, व कल्लमहु, रब ने उनसे बात की, हम कलाम हुए। काला रब्बी, कहा है मेरे रब, अरनी अनजुर, अपना दीदार करा दीजिए, अनजुर इलैका, मैं आपकी तरफ देखना चाहता हूँ। काला लन तरानी, परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया लन तरानी, ए मूसा तुम मुझे नहीं देख सकते, वलाकिन इंजुर इलल जबल, देखो इस पहाड़ की तरफ। फिर क्या होगा? इन इस्तक़र्र मकानहु, अगर ये पहाड़ अपनी जगह अपनी हालत में बरकरार रह गया, फसौफ तरानी, तो तुम मुझे देख लोगे। फलम्मा तजल्ला रब्बुहु लिलजबल जालहु दक्का, ये कुरान के अल्फाज हैं लोगों, और सूरह हश्र की आयत नंबर 21 की तफसीर है ये, उस पर मुहर लगाती है आयत। फजालहु दक्का, रब ने तजल्ली फरमाया उस पहाड़ पर और कहा कि ये अपनी जगह अपनी हालत में बरकरार रह गया तो तुम मुझे देख पाओगे, और अपनी हालत में अगर बरकरार नहीं रहा तो तुम मुझे नहीं देख पाओगे। लेकिन हुआ क्या? वखर्रा मूसा सईका, मूसा बेहोश होकर गिर पड़े। फलम्मा अफ़ाक़ क़ाल सुब्हानक, और जब होश में आए हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, तो हज़रत मूसा ने कहा सुब्हानका, तेरी ज़ात पाक है, तू तमाम ऐबों से पाक है, मैं बिला वजह ज़िद कर रहा था, तू जो कह रहा था वही सच है। क़ाल सुब्हानका तुब्तु इलैक, ए अल्लाह मैं तौबा करता हूँ, ए अल्लाह मैं तौबा करता हूँ, मैंने जो कुछ कहा है ये मेरी गलती थी, मैं तेरी तजल्ली को बर्दाश्त नहीं कर सकता मेरे भाइयों। और उन्होंने कहा वो अना अव्वलुल मुमिनीन, ए अल्लाह मैं तुझ पर सबसे पहला ईमान लाने वाला हूँ। मेरे भाइयों, आपने इस कुरान को हल्के में ले रखा है। अल्लाह का ये कलाम है, ये कुरान, ये मखलूक नहीं बल्कि अल्लाह का कलाम है ये कुरान। अल्लाह ने इसको आपकी हिदायत के लिए दिया था। आप याद रखिए, ये कुरान तमाम किताबों में सबसे बेहतर, खैरुल हदीस किताबुल्लाह, खैरुल कलाम कलामुल्लाह, सबसे बेहतरीन कलाम रुए ज़मीन पर अगर कोई है तो वह कुरान है। तमाम कलामों में सबसे बेहतर अल्लाह का कुरान है मेरे भाइयों। और जिस नबी पर कुरान उतरा, अना सैयद औलाद आदम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम नबियों में नहीं बल्कि तमाम नबियों में, तमाम रसूलों में, तमाम लोगों में सबसे बेहतर, अना सैयद औलाद आदम, मैं सबसे बेहतर इंसान हूँ। तो कुरान जिस पर नाजिल हुआ, कुरान खुद तमाम किताबों में सबसे बेहतर, कुरान जिस पर नाजिल हुआ वो तमाम बनी आदम में, तमाम नबियों में, तमाम रसूलों में सबसे बेहतर। कुरान जिस महीने में नाजिल हुआ, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान, कुरान कहता है कुरान जिस महीने में नाजिल हुआ वह रमज़ानुल मुबारक का महीना है। रमज़ानुल मुबारक का महीना तमाम महीनों में सबसे ज़्यादा बाबरकत है, सबसे ज़्यादा बेहतर है। और कुरान कहता है कि जिस रात में यह कुरान नाजिल हुआ वो रात तमाम रातों से बेहतर है। कौन सी रात है भाई? लैलतुल क़द्र,
लैलतुल क़द्र में कुरान नाजिल हुआ, कुरान ये रात तमाम रातों में बेहतर। और उसी तरह से कुरान जिस कौम पर नाजिल हुआ वह कौम तमाम कौमों में बेहतर, वह कौम तमाम कौमों से बेहतर। इस रुए ज़मीन पर आज मुसलमानों से बेहतर कोई कौम नहीं। लेकिन याद रखना, जिसके पास कुरान है वह सबसे बेहतर है, जिसके पास कुरान नहीं है कौम की हैसियत से भी, फ़र्द की हैसियत से भी वह बेहतर नहीं हो सकता। मेरे भाइयों, ये बातें आम थी। एक बात और करके, एक दो बातें और करके मैं आपसे रुखसत हो जाऊँगा। मेरे भाइयों, इस कुरान को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाइए। मेरी माओ, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, आप भी अगर मेरी बातें सुन रही हो तो आप भी सुनना। 24 घंटे में 5 मिनट सही, पूरे दिन में 5 मिनट सही कुरान के लिए ख़ास कर लेना। दिन में हो, रात की तारीकी में हो, जब आपको मौका मिले आप भी मेरे भाइयों कुरान को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाइए। 5 आयतों को पढ़िए, उसका तर्जमा सुनिए, उसके आयतों की तफसीर को अपनी ज़िंदगी में उतारने की कोशिश कीजिए। उलमा की मजलिस में बैठिए। और जो नौजवान बिगड़ रहे हैं मेरे भाइयों, उनको कुरान से जोड़िए, कुरान की मजलिसों को मस्जिदों में सजाइए। अगर कुरान से इस कौम को नहीं जोड़ा तो इस कौम को बिगड़ने से कोई नहीं रोक सकता है, कोई नहीं रोक सकता है। कुरान की मजलिसों को कायम कीजिए मस्जिदों में, और वहाँ पर अपने नौजवानों को बैठाइए। आपका बेटा है, भाई साहब आपका बेटा है, दिल्ली में कमाता है, बम्बई में कमाता है, सऊदीया में कमाता है, रमज़ानुल मुबारक का महीना है, बेटा घर आया है, कुरान भी नहीं पढ़ता। 2 दिन के बाद पता चला कि रोज़ा भी नहीं रखा है। ऐसा नहीं होता है? बहुत होता है, बहुत होता है ऐसा। मेरे भाइयों, अगर आपका बेटा है, यकीनन आपने उसकी परवरिश की है, मुमकिन है कुछ पढ़ाया भी और नहीं भी पढ़ाया है, गया कमाने के लिए, कमा के आता है, आपको पैसा दिया है, खूबसूरत घर बनाया है, गाड़ी खरीदी है आपने, प्रॉपर्टी बनाई है आपने उसी बेटा के लिए, अपनी ज़िंदगी के लिए, सब के लिए। मेरे भाइयों, बेटा अगर रमज़ानुल मुबारक के महीने में कुरान की तिलावत नहीं करता है, रमज़ानुल मुबारक के महीने में अगर रमज़ान का रोज़ा नहीं रखता है, आप अपने बेटे के पास जाइए, उसके कमरे में, उसके सर पर हाथ रखिए, कहिए बेटा तू मेरा बहुत अजीज़ है, मेरे दिल का टुकड़ा है, तू मेरा लाल है, तू मेरा लख्ते जिगर है, तू मेरे बुढ़ापे का सहारा है। तुम कमाया है, तुमने कमाया है तो मैंने ये घर बनाया है, तुम कमाते हो तो मैं खाता हूँ, ये घर चलता है, इस समाज में चलता हूँ, तुम्हारे पैसा की वजह से मेरी इज्जत है, मेरी शोहरत है, और कोई तंगदस्ती नहीं है बेटा। लेकिन ये बड़ी बेइज्जती की बात है, बड़ी बेशर्मी की बात है कि रमज़ानुल मुबारक का महीना है और तूने रोज़ा नहीं रखा है। समझाइए, पहला दिन मानता है ठीक है, नहीं मानता है दूसरा दिन फिर जाइए, कहिए कि बेटा आज भी तुमने नहीं रखा, चलो कोई बात नहीं, आज भी समझाता हूँ रख लो, नहीं रखोगे बेटा तो मैं तुमसे नाराज़ हो जाऊँगा। हो सकता है बेटा उस दिन सुधर जाए, नहीं सुधरता है तीसरे दिन फिर जाइए, उसको धमकी दीजिए आप, क्या कि अगर तुम नहीं सुधरोगे, रमज़ानुल मुबारक का रोज़ा नहीं रखोगे, कुरान की तिलावत नहीं करोगे तो सुनो मैं तुमसे नाराज़ हो जाऊँगा, तुमसे बातें नहीं करूँगा। बेटा फिर भी नहीं सुधरता है, उस वक्त आपको एक सख्त स्टेप लेने की ज़रूरत है, एक सख्त कदम उठाने की ज़रूरत है, और वहाँ पर आपके ईमान का इम्तिहान होगा। वो ये है कि आप अपने बेटे के पास जाइए और उनसे कहिए कि ऐ मेरे लख्ते जिगर, ऐ मेरे नूरे नज़र, अगर तुमने रमज़ानुल मुबारक का महीना जो कि एक फ़र्ज़ है और उसकी पामाली कर रहा है मेरे घर में, तो यकीन जानो कि रब की रहमतें नाजिल नहीं हो सकती, रब का अज़ाब आएगा। तू मेरा बेटा है, रोज़ा नहीं रख रहा है घर में, मैं बर्दाश्त कर रहा हूँ, तेरी कमाई खा रहा हूँ। सुन ले कान खोल कर, अगर तू रमज़ानुल मुबारक के महीने में चाहे छुप कर हो, चाहे यहाँ से दूर जाकर, या सबके सामने, या जैसे भी हो, अगर तू रोज़े की, रमज़ानुल मुबारक के महीने की बेहुरमती करता है तो बेटा सुन, मुझे तुम्हारे कमाई की कोई ज़रूरत नहीं। तुम्हारा 40,000 रुपये जो महीने में तू भेजता है, 20,000 रुपये जो तू महीने में भेजता है, वो तू अपने पास रख, मुझे तुम्हारे कमाई की कोई ज़रूरत नहीं है। सुन ले, जब तू पैदा भी नहीं हुआ था तेरी बहनें थीं, कमाने वाला मैं अकेला था। जब तुम पैदा हुए और औलाद भी थी तब भी कमाने वाला मैं सिंगल था। मैं बचपने में तुम बीमार होते थे, इलाज के खर्चे मैं दिया करता था, मैं मदरसे भेजता था, स्कूल भेजता था, पैसा मैं दिया करता था, खर्चा मैं दिया करता था। बेटा जब तू कमाने के लायक नहीं था, मैंने तुम्हारी परवरिश की, तुम्हारी माँ की परवरिश की, तुम्हारे बहनों की परवरिश की, कई की शादियाँ दिलाई। आज तू कमा रहा है तो इतरा रहा है, तो सुन
सुन ले, अगर तू ने रब को नाराज किया, मेरी बात को नहीं माना, तो सुनो मैं रब से दुआ करता हूँ कि मेरे बाजू में अल्लाह ताकत दे कि आज भी तुम्हारी कमाई के एक पाई की मुझे ज़रूरत ना हो, मैं ऐसी मेहनत करता हुआ चला जाऊँगा। रब अगर इसी हाल में रखे कि फिर गुर्बत लौट आए तो लौट आए, लेकिन मैं ऐसे बेटे से एक पैसे भी लेने के लिए गवारा नहीं करूँगा कि जो बेटा रमज़ानुल मुबारक के महीने में रमज़ान की पामाली करता हो, रोज़े की पामाली करता हो और उसकी कमाई मेरे घर में आए, मैं उम्मीद रखूँ कि यहाँ पर रब की रहमतें नाजिल होंगी। रब्बे काबा की कसम, घर आपका चमक और उसका जो अज़ाब आएगा, वला तुसीबन्नल्लज़ीन ज़लमू मिनकुम खास्सा, खाक कर देगा, जला कर आपको बर्बाद कर देगा, आपके घर को, उसकी नहुसत से आपका परिवार, आपका घर, आपका सुकून, आपका दिल, आपका ईमान, आपका इस्लाम, आपका समाज सब तबाह बर्बाद होकर रह जाएगा। मेरे भाइयों, अफसोस की बात यह है हमारे मुस्लिम माशरे में, मुस्लिम समाज में ये बहुत देखा गया। आप लोग तहिया करो, तकरीरें सुनने से कुछ नहीं होता, वाज तो सुनते हैं लेकिन हम अमल करते नहीं, अगर अमल करते तो हम पर दिन बुरे आते नहीं। बातें कम सुनिए, अमल करने की कोशिश कीजिए, कमेटी बनाइए और उसमें तहिया कीजिए कि जो नौजवान रोज़ा नहीं रखता है, जो नौजवान रमज़ानुल मुबारक के महीने की दिन डारे पामाली करता है, ऐसे लोगों का बायकाट किया जाएगा। और बहुत सारे लोग जो रमज़ानुल मुबारक के रोज़े नहीं रखते हैं, कुरान की पामाली करते हैं, दीन की पामाली करते हैं, सोशल बायकाट किया जाए उन लोगों का। अगर नहीं करेंगे तो फिर बुराई के लिए तैयार रहिए। अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए और कुरान से जोड़ने की तौफीक अता फ़रमाए। ये गाइडलाइन है, कभी मौका मिला तो मैं आऊँगा, आपको बताऊँगा कि कुरान हमारी ज़िंदगी में किस तरह से इनकलाब लाता है, कुरान किस तरह से साइंस की दुनिया में इनकलाब लाया है। कभी अगर मेरा फिर आना हुआ तो ज़रूर उस पर बात करूँगा। अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को यहाँ पर बैठने को कबूल फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।